अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक ही होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। तो आज की वीडियो आपने एंड तक ज़रूर देखनी है। जो लोग भिंडी के बहुत ज़्यादा शौकीन हैं तो उनके लिए ये वीडियो बहुत स्पेशल होने वाली है। आज मैंने सोचा कि आपके साथ थोड़ी सी रेसिपी शेयर कर दूं। मैं बनाने लगी थी भिंडी तकरीबन हर किसी को ही मेरे ख्याल में पसंद है। बहुत कम लोग होंगे जिनको पसंद नहीं। तो मेरी भी जी जान बसती है भिंडी में, मुझे भिंडी बहुत पसंद है। तो आज बस मैंने हस्बैंड से मंगवा ली थी भिंडी। तो भिंडियों को मैं अच्छी तरह से काट लूँगी। पहले मैंने भिंडियों को धो लिया था, फिर इनको अच्छी तरह से किचन टॉवल के साथ इनको मैंने ड्राई कर लिया था। तो मैं इनके बहुत ज़्यादा छोटे छोटे पीसेस नहीं करती। मैं अगर ज़्यादा बड़ी भिंडी हो तो उसके 3 पीस कर लेती हूँ, अगर ज़रा छोटी हो तो 2 ही पीस करती हूँ। तो यहाँ जी भिंडियाँ भी हमारी कट चुकी हैं। तो ये देखें, मैंने बस इसका इतना ही साइज़ रखा। बहुत ज़्यादा छोटी जो भिंडी है वो भी अच्छी नहीं लगती और बहुत ज़्यादा बड़ी भी अच्छी नहीं लगती। तो बस ये एक मीडियम सा साइज़ है। तो यहाँ जी भिंडियाँ काटते हुए मुझे आ गई बचपन की याद कि जब हम छोटे होते थे तो क्या करते थे कि अम्मी से इस तरह ये जो भिंडी का ऊपर वाला हिस्सा है ये लेके तो ये ना हम अपने मुंह पे लगाते थे, अपने हाथों पे लगाते थे। तो बहुत मज़े की यादें हैं बचपन की। अब तो हर बच्चे इस तरह का कोई काम नहीं करते, लेकिन हमारा बचपन जो गुज़रा है वो अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह से बहुत मज़े का गुज़रा है। उसकी एक एक बात हमको याद है। तो बस ना, वैसे मैं देख रही थी कि इन भिंडियों में इतनी लेस नहीं थी। तो पहले जो भिंडियाँ थी उनमें इतनी ज़्यादा लेस होती थी कि यकीन करें हाथों को 2-3 दफ़ा वॉश करना पड़ता था, तब जाके ना वो लेस उतरती थी। लेकिन इसको देखें, जैसे ही मैं हाथ को थोड़ा सा उल्टा कर दूँ तो ये गिर जाते हैं। तो आपने ज़रूर बताना है कि ये काम आप में से किस किस ने अपने बचपन में किया है। तो यहाँ जी भिंडियाँ भी कट चुकी हैं, तो चुटकी बजाते ही हमने प्याज भी काट लिए हैं। तो चलिए अब हम भिंडियों को पकाना शुरू करते हैं। तो करना क्या है कि सबसे पहले हमने आयल ले लेना है। सॉरी, मुझसे शायद ना लफ्ज़ ठीक से बोला नहीं जा रहा। तो आयल मैंने इतना लिया है कि इसमें भिंडियाँ जो है अच्छी तरह से डिप हो जाएं। भिंडियों को पकाते हुए आपने कभी भी कंजूसी के साथ घी या आयल नहीं यूज़ करना। थोड़ा सा भिंडी में आयल ज़्यादा ही जाता है, क्योंकि भिंडियाँ अगर हम आयल कम रखेंगे तो वो क्या होता है कि जब पकने के बाद हम फ्रिज में रखेंगे तो वो ऊपर से ना ड्राई हो जाएंगी, जो खाने में बिल्कुल भी मज़ा नहीं आएगा। तो यहाँ मैं भिंडियों को फ्राई कर लूँगी। तो फ्राई मैं इतना ही करूँगी कि इनका बहुत ज़्यादा डार्क कलर नहीं करूँगी, हल्की हल्की सी ये ग्रीन ही होंगी। बस क्या करना है कि इनका जो कच्चापन है वो हमने ख़त्म करना है। तो जब तक भिंडियाँ फ्राई हो रही हैं तो तब तक मैं जी प्याज भी अपने काट लूँगी। प्याज भी कोशिश करेंगे थोड़ा सा ना बारीक बारीक ही काटें। तो कहते हैं कि एक सुघड़ औरत की निशानी यही है कि वो एक काम करे और साथ साथ 2-3 और काम भी कर ले। तो मैं भी यह जी भिंडियाँ फ्राई कर रही हूँ। वैसे मैं इतनी सुघड़ हूँ नहीं, लेकिन फिर भी कोशिश करती हूँ कि एक काम के साथ जितने भी आसानी से मुझसे काम हो सके मैं वो कर लूँ। तो मैं पहले कभी भी इस तरह नहीं करती कि सारी सब्ज़ी वगैरह बना लूँ तो फिर एक दफ़ा ही कुकिंग शुरू करूँ। मैं ऐसे ही करती हूँ कि एक काम कर लेती हूँ, जैसे कि पहले प्याज वगैरह काट लिए तो वो चूल्हे पे रख दिए। जब वो उनको पकाते पकाते साथ में दूसरा मसाला तैयार कर लिया, साथ में सब्ज़ी बना ली। तो बस हर किसी का अपना अपना तरीका होता है। कुछ लोग खाने मतलब बनाने से पहले ही हर चीज़ की कटिंग करके रखते हैं, वो भी अच्छी बात है। लेकिन अगर आप अपने टाइम को बचाना चाहते हैं तो इसी तरह करें कि खाना बनाते बनाते साथ में दूसरे काम भी कर लें। तो मैं यहाँ सब्ज़ी जो है ना, सब्ज़ मिर्ची इनमें लंबे लंबे से कट्स लगा लूँगी और इनको भी इसमें डाल दूँगी ताकि ये भिंडियों के साथ ही अच्छी तरह से फ्राई हो जाएं। तो यहाँ जी बस भिंडियाँ भी हमारी अच्छी तरह से फ्राई हो गई हैं। तो भिंडियों को मैंने अलहदा से निकाल लिया है। तो उसी आयल में अब मैं जी प्याज को फ्राई करूँगी। तो प्याज भी मैंने इसमें काफ़ी ज़्यादा लिए हैं, क्योंकि ये मैं बनाने लगी हूँ मसाले वाली भिंडी। तो जो मसाले वाली भिंडी होती है उसमें प्याज थोड़े ज़्यादा ही जाते हैं। तो यकीन करें ये बहुत मज़े की मसाले वाली भिंडी बनती है।
تو یہاں جی پیاز کا میں بہت زیادہ ڈارک کلر نہیں کروں گی، بس ان کے جب کنارے تھوڑے سے براؤن ہونا شروع ہو جائیں گے تو میں اس میں ٹماٹر ڈال دوں گی۔ تو ٹماٹر دیکھیں جی میں نے جس برتن میں میں نے پیاز وغیرہ کاٹے تھے اسی میں نے کاٹ لیے تھے، کیونکہ اگر ہم علیحدہ سے کوئی برتن لیں گے تو ظاہری سی بات ہے ہم نے خود ہی واش کرنا ہے۔ تو اچھی بات ہے کہ آپ بہت زیادہ اپنے لیے کام نہ بڑھائیں، کیونکہ وہ بول میں نے پہلے دھونا تو تھا ہی، تو اگر میں کسی اور برتن میں ڈالتی تو ظاہری بات ہے اسے بھی دھونا تھا۔ تو چلو میں نے سوچا کہ دوسرا برتن لگانے سے بہتر ہے کہ جو برتن پہلے ہی استعمال شدہ ہے اس میں ہی میں کاٹ لوں۔ تو آپ بتائیں آپ میں سے کون کون اس طرح برتنوں کی بچت کرتا ہے؟ میں کوشش کافی کرتی ہوں کہ زیادہ برتن یوز نہ ہوں، لیکن یقین کریں کہ جب سنک کے پاس آپ چلے جائیں نا تو برتن بس سمجھے کہ ابل کے نا سنک سے باہر آ رہے ہوتے ہیں، تو اس وقت نا بڑی کوفت سی ہوتی ہے کہ ہائے اللہ یہ برتن ہم نے ہی دھونے ہیں۔ تو میں پھر بھی کوشش کرتی ہوں کہ اپنے ہاتھ جتنا ہو سکے کہ میں کم ہی برتن یوز کروں، لیکن بچے تو زیادہ کر ہی دیتے ہیں، لیکن اپنی طرف سے پوری کوشش کرتی ہوں۔ تو بس جی یہاں میں نے اس میں نمک مرچ بھی اپنے ٹیسٹ کے حساب سے ڈال دی ہے، آپ اپنے ٹیسٹ کے حساب سے ڈالیے۔ یہاں ایک بات میں آپ کو بتانا بھول گئی تھی کہ جب میں نے کوکنگ آئل گرم کیا تھا تو اس میں ایک کھانے کا چمچ بھر کے سفید زیرے کا بھی ڈال دیا تھا، تو اس سے بھی اس کا کافی اچھا ٹیسٹ آتا ہے۔ لیکن ہاں اگر جن لوگوں کو مسئلہ ہے بھنڈی کھانے سے ان کا پیٹ خراب ہو جاتا ہے یا پیٹ میں درد ہو جاتی ہے تو وہ اس میں 1 یا 2 چٹکی اجوائن کی بھی ڈال لیں تو انشاءاللہ اس سے کبھی بھی پیٹ میں درد نہیں ہوگا۔ تو یہاں جی عورتوں کے لیے ایک چھوٹی سی ٹپ ہے کہ جب بھی آپ کھانا بنا رہی ہوں تو کوشش کریں کہ پانی زیادہ سے زیادہ استعمال کریں۔ پانی ہماری صحت کے لیے ویسے بھی اچھا ہوتا ہے، اور گرمی میں تو جتنا پانی پیا جائے اتنا ہی کم ہے۔ تو میں کوشش کرتی ہوں کہ جب بھی کھانا بناؤں تو ایک باٹل میں بھر کے اپنے پاس رکھ لیتی ہوں یا ایک جگ بھر کے رکھ لیتی ہوں، تو جب تک کھانا کمپلیٹ ہوتا ہے تب تک میں وہ سارا پانی جو ہے نا وہ ختم کر دیتی ہوں۔ تو یہاں جی دیکھیں جی ماشاءاللہ سے ہماری بھنڈیاں تقریباً پکنے کے قریب ہیں۔ بھنڈیوں کو بھی میں نے اس میں ڈال دیا اور ان کو اچھی طرح سے میں مسالے میں مکس کر لوں گی۔ تو یہاں جی ساتھ میں دیکھ رہی تھی کہ پودے کو میں نے پانی نہیں دیا تھا 1-2 دن، تو اس کے پتے جو ہیں وہ خراب ہو رہے تھے، جو خراب پتے تھے وہ میں نے اتار دیے ہیں۔ تو یہاں جی پتہ نہیں کیا چیز گری تھی کہ یقین اتنی کیڑیاں تھیں نا کہ میرے تو ہوش ہی اڑ گئے۔ تو یہاں پھر میں نے ایک جو گلاس کلینر تھا اس کے ساتھ ہی میں نے اس کی سپرے کر دی، تو یہ ساری کیڑیاں جو ہے یہ یہاں سے غائب ہو گئی تھی۔ تو یہ دیکھیے جی کھانا بھی بن چکا ہے اور میرا پانی بھی ختم ہو چکا ہے۔ تو آپ بتائیے آپ کو میری آج کی ریسیپی کیسی لگی؟ اگر ریسیپی اچھی لگے تو آپ نے لائک ضرور کرنا ہے اور چینل کو سبسکرائب بھی کرنا ہے، اور ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے۔ یہ بالکل فری ہے، آپ کو کوئی پیسے نہیں لگتے۔ ملتی ہوں میں آپ سے نئی ریسیپی کے ساتھ، ایک نئی ویڈیو یا ایک نئے ولاگ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔